बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ इंजीनियर अबूज़र गफ़ारी, CEO गफ़ारी मार्केटिंग। नाज़रीन, आज बात करते हैं न्यू पेशावर वैली के बारे में। न्यू पेशावर वैली के बारे में मैंने बेशुमार वीडियो बनाई, आपके सामने इन्फॉर्मेशन लेके आता रहता हूँ, लेकिन आज जो मैं आपके सामने इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ वो बहुत डिफरेंट है मेरी पुरानी वीडियो के बारे में। वो इसके बारे में नहीं है कि आपके प्लाट के प्राइसेस क्या है, क्योंकि वो बेशुमार दफ़ा मैं बता चुका हूँ जो गफ़ारी मार्केटिंग के चैनल के ऊपर मौजूद है। आज जो मैं बताने जा रहा हूँ वो ये है कि क्या आप ये सोचते होंगे कि पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी खुद प्लाट क्यों सेल नहीं कर रहे हैं। पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी का प्रोसीजर है कि वो जब भी कोई सोसाइटी लॉन्च करते हैं तो उनकी बैंक में लोग एक इनिशियल अमाउंट सबमिट करके जमा कराते हैं। फिर जिन लोगों के नाम निकल आते हैं तो उनको कहा जाता है कि आप डाउन पेमेंट जमा करा के आगे इंस्टॉलमेंट आपने देनी है। लेकिन इस वक्त तरीक़ाकार बहुत डिफरेंट है, मुख्तलिफ है। इस वक्त पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी की वहाँ से ना कोई फॉर्म इशू होता है, ना वहाँ पे कोई बुकिंग होती है, लेकिन लोग बेशुमार लगे पेशावर में कि आप आ जाए, हमारे से बुकिंग कराए, प्लाट बुक कराए, 5 मरला 10 मरला कनाल, ये बातें हो रही है। लेकिन अगर आप पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी खुद चले जाए तो वहाँ पे आपको कोई फॉर्म वो नहीं देंगे कि या फील करके आपका प्लाट बुक हो गया, या इनकी इतनी प्राइसेस है जो कॉन्स्टेंट हो। लोग कह रहे हैं कि 5 मरले का प्लाट 10 लाख का मिल जाएगा, 11 का मिल जाएगा, कोई 9 लाख का कह रहे हैं, कोई इस तरह 10 मरले का 20 लाख, 21 लाख, 22 लाख, मुख्तलिफ रेट है। अब आप सोचते होंगे कि ये तरीक़ाकार क्या है, इस दफ़ा जो प्रोजेक्ट है वो किस तरीके से सेल हो रहा है। जो PDA जो गवर्नमेंट है जिनका प्रोजेक्ट है वो खुद कुछ भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो लोग हैं, जो डीलर्स है, जो प्रॉपर्टी रियल्टर्स है, वो आप लोगों को कह रहे हैं कि आ जाए हमारे साथ प्लाट बुक कर दें। तो बेसिक सवाल ये है, ये आज की जो वीडियो मैं बना रहा हूँ वो इसलिए कि जो पिछली वीडियो हमने बनाई है वो उसके मुताबिक लोग वही सवाल हमसे करते रहे कि इनका तरीक़ाकार क्या है और किस तरह बुकिंग करना है। PDA खुद कोई फॉर्म देगा, क्या तरीक़ाकार है। तो उस सारे सवालात को मैंने जब देखा कि लोगों का सेम ही सवाल ज़्यादा आ रहा है तो मैंने कहा इसके ऊपर आज एक वीडियो बना रहे हैं कि ये क्या वजह है, इनकी तरीक़ाकार क्या है, क्या सिस्टम है। तो नाज़रीन, पिछला जो सिस्टम था पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी का, चाहे वो रेगी मॉडल टाउन है या दूसरे टाउन्स कॉलोनीज़ जो पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बनाई है, उसका तरीक़ाकार डिफरेंट था। इस दफ़ा उन्होंने ये सोचा कि जब रेगी मॉडल टाउन में उन्होंने जोन 5 को देखा कि वहाँ पे डिस्प्यूट है लैंड ऑनर के बीच में और डेवलपमेंट अथॉरिटी पेशावर PDA के बीच में, तो उस डिस्प्यूट को देखते हुए उन्होंने ये देखा कि 20 साल हो गए कि वहाँ पे PDA ने ज़मीन नहीं ली और अभी तक जोन 5 डिलीवर नहीं किया और लोग अभी तक फंसे। तो उसको देखते हुए उन्होंने जब DHA का सिस्टम पेशावर में देखा कि ये क्या कर रहे हैं, जैसे ही आ गए 2-3 साल में इतनी डेवलपमेंट की और वहाँ पे प्लाट भी सेल कर रहे हैं, उनको ना लैंड का इशू आ रहा है, तो हमारा और उनका फ़र्क क्या है। तो जब उन्होंने DHA का सिस्टम एग्जैक्टली उनका सिस्टम अडॉप्ट किया तो वो ये था कि वो काम कर रहे हैं लैंड शेयरिंग फार्मूला के बेस पे। लैंड शेयरिंग फार्मूला ये है कि जब आप कोई भी चीज़ पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी गवर्नमेंट कोई भी सोसाइटी लॉन्च कर रहे तो जिस एरिया में करते हैं, जिस जुरिस्डिक्शन में कर रहे उस एरिया में सेक्शन 4 लगाते हैं। सेक्शन 4 का मतलब ये है कि इस एरिया में गवर्नमेंट को ये लैंड रिक्वायर्ड है, ये लैंड गवर्नमेंट को चाहिए, आप लोग ये लैंड सेल नहीं कर सकते। नंबर 1 ये ज़रूरी बात है। अब गवर्नमेंट ये ज़मीन किस तरह लेगी उन लोगों से, मेन सवाल क्वेश्चन यही है। तो उन्होंने ये किया कि ये लोग जिनकी लैंड ऑनर है उनको एक फार्मूला दे दिया कि अगर आपकी 1 जिरब ज़मीन है, मतलब 4 कनाल की आपकी लैंड है, तो वो 75% PDA के पास जाएगी और 1 कनाल का आपको प्लॉट दिया जाएगा। मतलब ये है कि अगर 4 कनाल है 1 जिरब तो उसमें 3 कनाल PDA को सबमिट होगी और 1 कनाल के अगेंस्ट आपको प्लॉट दिया जाएगा अगर आप ये ज़मीन PDA को सबमिट करते हैं। तो अगर जो भी वहाँ पे जिस जुरिस्डिक्शन में सोसाइटी बन रही है, अगर उस जुरिस्डिक्शन में किसी भी लैंड ऑनर की लैंड है, अगर वो PDA को सबमिट करते हैं तो 75% PDA खुद लेगी और 25% के अगेंस्ट आपको प्लॉट दिया जाएगा। तो ये सिस्टम के मुताबिक, क्योंकि उन लोगों को जो लैंड ऑनर है वो बड़े खुश हुए, क्योंकि उनकी जो ज़मीन है वो उतनी वैल्यूएबल नहीं है जितने उनका 1 कनाल का जो प्लॉट है वो वैल्यूएबल है। अगर 4 कनाल की वो ज़मीन सबमिट करते हैं तो उनको 1 कनाल डेवलप प्लॉट मिलेगा। ये फार्मूला बड़ा कामयाब रहा और इस फार्मूले के मुताबिक उस एरिया में, जिस एरिया में सोसाइटी बन रही है, लोगों ने PDA को अब लैंड सबमिट करना शुरू किया। अब लोग क्या कर रहे हैं, जो रियल्टर्स है, जो इन्वेस्टर्स है, वो ये कर रहे हैं कि वहाँ पे किसी और से ज़मीन लेके PDA को सबमिट करते हैं, फिर उसके अगेंस्ट जो उनको प्लॉट मिलता है वो अपने क्लाइंट को दिलाते हैं। मतलब ये है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वहाँ पे एक लैंड प्रोवाइडर की ज़मीन है, एक 1 जिरब 4 कनाल होते हैं और मेरा क्लाइंट है जो कनाल का प्लाट उनको न्यू पेशावर वैली में चाहिए,
تو وہ زمین میں پرچیز کر کے PDA کو سبمٹ کرتا ہوں اور PDA جو ہے 3 کنال اپنے پاس رکھتے ہیں اور 1 کنال جو ہے میرے کلائنٹ کے نام کے اوپر جو ہے انٹیمیشن لیٹر جاری کرتے ہیں۔ اب ناظرین بات یہ ہے جو سب سے امپورٹنٹ ہے، یہ غور سے ذرا سنیں کہ جب آپ سبمٹ کرتے ہیں اور 1 کنال کا انٹیمیشن لیٹر جاری ہوتا ہے تو یہاں پہ آپ کا کام ختم نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو انٹیمیشن لیٹر جاری ہوا اور اب آپ کو PDA 1 کنال جو ہے آپ کو پلاٹ دے گا۔ آگے یہ ہوگا کہ جب بھی پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی آپ سے یہ کلیم کریں کہ جو آپ نے 4 کنال کا لینڈ ہمیں سبمٹ کیا ہے ان کی ابھی جو ہے ہمیں ایلوکیشن دے دے، ان کا قبضہ دے دے، تو وہ بھی آپ نے دینا ہے۔ اگر آپ کے پاس انٹیمیشن لیٹر ہاتھ میں ہو بھی لیکن اگر آپ نے PDA کو لینڈ جو ہے قبضہ نہیں دیا تو آپ کا جو انٹیمیشن لیٹر ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ تو ناظرین آج میں کلیئر آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو انٹیمیشن لیٹر آپ کو PDA دیتا ہے، اگر کوئی بھی ریئلٹر، کوئی بھی پراپرٹی ڈیلر آپ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ کو جو ہے ایک کنال کا انٹیمیشن لیٹر جاری ہوتا ہے اور وہ میں آپ کے نام پہ کراتا ہوں، آپ کو پلاٹ جو ہے 1 کنال کا مل گیا، تو ان کے ساتھ ساتھ آپ ان سے یہ کلیم کریں گے کہ جو زمین آپ نے PDA میں سبمٹ کی ہے 4 کنال کی، اس 4 کنال کا آپ مجھے قبضہ دے دیں، کیونکہ بعد میں جب بھی جو ہے PDA آپ سے کلیم کرے گی تو آپ نے اس 4 کنال کی جو ہے آنرشپ بھی ان کو دینا ہے PDA کو، اور ساتھ ساتھ میں آپ نے قبضہ بھی دینا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک لانگ پروسیجر ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ آپ کسی بھی جو ہے وہاں پہ ریئلٹر سے کوئی اسی طرح پلاٹ نہ لے کہ آپ ان سے کہے کہ یہ پیمنٹ لے لے اور وہ آپ سے کہے کہ آپ کو انٹیمیشن جو ہے 1 مہینے میں جاری کروا کے آپ کو دیتا ہوں۔ اگر انہوں نے آپ کو جو ہے انٹیمیشن لیٹر جاری کروا کے دے دیا اور اس زمین کے اوپر وہاں پہ لینڈ میں جو موجودہ لینڈ ہے وہاں پہ گھر بنائے یا کسی اور کا قبضہ ہے یا آپس میں کوئی لڑائی ہے تو بعد میں آپ کے انٹیمیشن لیٹر کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی۔ تو اس لیے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کلیئر لینڈ ایک اچھے آنر سے جیسے ہی آپ پاور آف اٹارنی جو ہے ان کے بناتے ہیں، PDA کو سبمٹ کرتے ہیں اور جب ان کا انٹیمیشن لیٹر جاری ہوتا ہے تو اس کے بعد آپ اپنے لینڈ کی جو ہے آپ نے قبضہ لینا ہے اور اپنی لینڈ کو اپنے پاس رکھنا ہے۔ جب بھی PDA آپ سے کلیم کرے کہ ان کی جو ہے آنرشپ بھی دے دے اور پلس جو ہے ان کا قبضہ بھی دے دے تو آپ نے ان کو دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایلوکیشن لیٹر جاری ہوگا اور ساتھ ساتھ میں آپ کو جو ہے بیلٹنگ میں آپ کا نام آئے گا۔ تو یہ ٹوٹل پروسیجر ہے ناظرین۔ آج میں نے یہ سوچا کہ یہ آپ کو کلیئرلی آپ کو میسیج دیا جائے، کیونکہ لوگ بڑی مس گائڈ کر رہے ہیں پشاور میں۔ جتنے بھی ریئلٹر بیٹے ہیں وہ صرف انٹیمیشن لیٹر بیچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج پیمنٹ سبمٹ کریں آپ کو انٹیمیشن لیٹر جاری ہو جائے گا۔ تو ناظرین میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پروجیکٹ میں جب بھی آپ کام کریں گے، کیونکہ میری بذات خود جو ہے پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے، انہوں نے مجھے کلیئر کہا کہ اگر کسی نے بھی ہمیں قبضہ نہیں دیا اور کسی نے بھی ہمیں جو ہے ایلوکیشن اس ٹائم نہیں دی جب بھی ہم مانگے تو ان کا انٹیمیشن لیٹر کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، کیونکہ انٹیمیشن لیٹر اگر آپ دیکھیں اس پہ صاف لکھا ہوا ہے کہ بعد میں جب بھی PDA آپ سے قبضہ مانگے اور آنرشپ مانگے تو آپ نے دینا ہے۔ تو ناظرین یہ کلیئر بات ہے۔ اگر غفاری مارکیٹنگ اس پروجیکٹ کو ڈیل کر رہی ہے تو غفاری مارکیٹنگ آپ کو جو لینڈ دے گا اس لینڈ کے اوپر آپ کو وزٹ کرا کے آپ کو دکھائیں گے کہ یہ آپ کا لینڈ ہے اور آپ نے لینڈ کا خود قبضہ لینا ہے، اور بعد میں جب بھی PDA آپ سے مانگے تو آپ نے PDA کو جو ہے یہ لینڈ جو ہے ان کا قبضہ بھی دینا ہے اور آنرشپ بھی ٹرانسفر کرنی ہے۔ تو ناظرین آج یہ ٹوٹل یہ بات تھی، میرے خیال میں آپ کو یہ سمجھ آئی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیو پشاور ویلی میں یا کوئی بھی اچھا پروجیکٹس ہو، پشاور میں، اسلام آباد، راولپنڈی میں، لاہور میں، کراچی میں اچھے پروجیکٹس ہو، ان کے بارے میں اگر آپ کو انفارمیشن چاہیے تو ان کے لیے ضروری ہے کہ آپ غفاری مارکیٹنگ کے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہے وہ آپ کو ملتی رہے۔ اجازت چاہتا ہوں، ابوذر غفاری، CEO غفاری مارکیٹنگ۔ اللہ حافظ۔